सानिहा 9 मई के 8 मुकदमात। सुप्रीम कोर्ट ने बानी पीटीआई की जमानत मंजूर कर ली। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। तफसीली फैसले के लिए बानी पीटीआई के वकील और स्पेशल प्रोसिक्यूटर चीफ जस्टिस चैम्बर में तलब। चीफ जस्टिस ने फिरिकैन के वकला को 1 बजे चैम्बर में बुला लिया। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया, कोई ऐसा केस दिखाएं जहां साजिश के इल्जाम पर सुप्रीम कोर्ट ने जमानत मुस्तरद की हो। साजिश के इल्जाम पर इसी अदालत ने कुछ मुल्जिमान को जमानत दी। बानी पीटीआई की जमानतों की दरखास्तें सुनने वाला बेंच भी तब्दील हुआ। 3 रुकनी बेंच में जस्टिस मियां गुल हसन की जगह जस्टिस हसन अजहर रिजवी को शामिल किया गया। आर्मी चीफ ने किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया। डीजी ISPR ने वजाहत कर दी। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, सुहेल वड़ाइच के जिस कॉलम में बात की वो ब्रसल्स का एक इवेंट था। इवेंट में पीटीआई का कोई जिक्र हुआ, ना ही मुआफ़ी का। एक सहाफ़ी की ज़ाती मफाद और तशहीर हासिल करने की कोशिश है। तर्जमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, ब्रसल्स के इवेंट में सैकड़ों लोगों ने तस्वीर बनवाई। अफसोस है सीनियर सहाफ़ी ने गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। कराची में बारिशों के बायस मुख्तलिफ हादसात में जाँ बाग होने वालों की तादाद 17 हो गई। PECHS में मकान से मुअम्मर शख्स की लाश मिली। खुमेसो घोट और गुरु मंदिर में नदी और नाले से 2 अफराद की लाशें मिली। गुलिस्तान जौहर में दीवार गिरने से 3 बच्चे और 2 खवातीन जल बसी। शाह फैसल कॉलोनी, शाहराह फैसल, डिफेंस, नॉर्थ कराची और गिजरी में करंट लगने से 6 अफराद की जानें चली गईं। औरंगी टाउन में दीवार गिरने से 1 बच्ची जाँ बहक हो गई। कराची में तीसरे रोज भी मूसलाधार बारिश की पेशगोई। शहर में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। कराची में निजी और सरकारी स्कूल और कॉलेज आज बंद रहेंगे। NED, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी, डाउ यूनिवर्सिटी और इससे मुल्हिका तमाम इदारे बंद रहेंगे। डाउ यूनिवर्सिटी के इम्तिहानात मुलतवी। सिंध बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन के तहत आज होने वाले इम्तिहानात मुलतवी किए गए। नई तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी से राबता। सिंध और कराची में मूसलाधार बारिश से कीमती जानों की ज़िया पर अफसोस का इजहार। हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए सिंध हुकूमत को हर किस्म के ताउन की पेशकश। वज़ीर आज़म की अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम और MQM रहनुमा खालिद मकबूल सिद्दीकी से टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई। सियासी कायदीन को सूरत हाल से निमटने के लिए NDMA और दीगर वफाकी इदारों के भरपूर ताउन की यकीन दहानी। जामशोरो, कोटरी, पाडीदन, मीरपुर खास और ठट्ठा समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। हैदराबाद शहर, लतीफ़ाबाद, कासिमाबाद, टंडोजाम की अहम शाहराहों पर पानी जमा। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। दादू और 7 के पहाड़ी इलाकों में तूफानी बारिश के बाद नदी नालों में तुग़यानी। सिंध भर में मानसून सिस्टम 23 अगस्त तक असरअंदाज रहने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज वस्ती और ज़ेरी सिंध, जनूबी बलूचिस्तान के अक्सर मकामात पर बारिश का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा, इस्लामाबाद, कश्मीर, बालाई सिंध में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने की पेशगोई। कराची में बारिश का सिलसिला 23 अगस्त तक जारी रह सकता है। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और सैलाब से 20 अरब रुपए से ज़ायद का नुकसान हुआ। रिपोर्ट वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को इरसाल कर दी गई। सूबे के 20 महकमों की 603 सरकारी इमलाक को भी नुकसान पहुंचा। बडग्राम में सबसे ज्यादा 214 सरकारी इमलाक तबाह हुई। 37 सरकारी तालीमी इदारे, 83 सड़कें, 10 पुल मुकम्मल तबाह हुए। बारिशों के बायस 226 एरीगेशन चैनल्स और 68 वाटर सप्लाई स्कीमें भी मुतासिर। पाक फौज का खैबर पख्तूनख्वा के सैलाब मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी। पाक फौज के इंजीनियर कोर के दस्ते शांगला और बुनीर में तैनात। पीर बाबा बाईपास तमाम किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया। पीर बाबा बाजार में रात भर मलबा हटाने का काम जारी रहा। लैंडस्लाइडिंग से मुतासरा 20 किलोमीटर तवील सड़क 7 मकामात से बहाल।
تربیلا ڈیم 100% اور منگلا ڈیم 75% بھر گیا۔ دریائے سندھ میں تونسا، گڈو بیراج اور ہیڈ تونسا پر درمیانے درجے کا سیلاب برقرار۔ پی ٹی ایم پنجاب کے مطابق دریائے سندھ میں سکھر بیراج، تربیلا، کالا باغ اور چشمہ پر نچلے درجے کا سیلاب۔ دریائے ستلج میں ہیڈ سلیمان کی، گھنڈا سنگھ والا پر بھی نچلے درجے کا سیلاب۔ پلکھو اور بسنتر نالے کے مقام پر بھی نچلے درجے کی سیلابی صورتحال۔ شکر گڑھ میں نالہ بئی میں نچلے درجے کا سیلاب، نوجوان ڈوب کر جاں بحق۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی کی وزارت خارجہ آمد۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے چینی ہم منصب کا استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں نے گرم جوشی سے مصافحہ کیا۔ پاک چین اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا چھٹا دور آج اسلام آباد میں ہوگا۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی اسحاق ڈار کے ہمراہ ڈائیلاگ کی صدارت کریں گے۔ چینی وزیر خارجہ کی اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں بھی شیڈول۔ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کا کیس۔ کوئی ایسا کیس دکھائیں جہاں سازش کے الزام پر سپریم کورٹ نے ضمانت مسترد کی ہو۔ کیا ضمانت کیس میں حتمی فائنڈنگ دی جا سکتی ہے؟ چیف جسٹس کا پروزیکیوٹر ذوالفقار سے استفسار۔ کہا دوسرا سوال ہے کہ سازش کے الزام پر اسی عدالت نے کچھ ملزمان کو ضمانت دی۔ چیف جسٹس شاہیہ افریدی نے کہا ہم کیس کے میرٹ پر کسی کو دلائل کی اجازت نہیں دیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی ضمانتوں کی درخواستیں سننے والا بینچ تبدیل۔ 3 رکنی بینچ میں جسٹس میاں گل حسن کی جگہ جسٹس حسن اظہر رضوی شامل۔ تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی کا اہم اجلاس۔ سیاسی کمیٹی نے بانی پی ٹی آئی کی جانب سے اپوزیشن لیڈر کی نامزدگیوں پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ سیاسی کمیٹی کے محمود خان اچکزئی کی نامزدگی پر شدید اعتراضات۔ اکثر ارکان نے محمود اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر بنانے کی مخالفت کر دی۔ سیاسی کمیٹی نے اپوزیشن لیڈرز کی نئی نامزدگیاں مؤخر کرنے کی سفارش کی۔ مظفر آباد میں بھارت کے لیے جاسوسی کرنے والا ملزم گرفتار۔ ملزم نے بلال مسجد نالہ شبائی کی لوکیشن بھارتی خفیہ اداروں کو فراہم کی۔ ملزم عبید جہانگیر کا تعلق کھائی گلر آبلا کوٹ سے ہے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ ملزم نے حساس معلومات کے بدلے بھاری رقم وصول کی۔ ملزم اس سے قبل بھی حساس معلومات اور اہم تنصیبات کی معلومات بھارتی خفیہ اداروں کو فراہم کرتا رہا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب عاصم افتخار کی دہشت گردی سے متعلق اقوام متحدہ کے دوہرے معیار پر تنقید۔ سلامتی کونسل میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ سمجھ سے بالا تر اور ناقابل قبول ہے۔ ایک بھی غیر مسلم دہشت گرد یو این کی فہرست میں شامل نہیں۔ غیر مسلم دہشت گرد اور انتہا پسند احتساب سے بچ نکلتے ہیں۔ عاصم افتخار نے کہا یہ صورتحال بدلنی چاہیے۔ ٹی ٹی پی، بی ایل اے، مجید بریگیڈ میں تعاون علاقائی اور عالمی امن کے لیے شدید خطرہ ہے۔ غزہ پر قبضے کے لیے اسرائیلی فوج کی جانب سے فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ صہیونی فورسز کے تازہ حملوں میں مزید 81 فلسطینی شہید۔ عرب میڈیا کے مطابق شہید ہونے والوں میں 30 امداد کے منتظر افراد بھی شامل۔ بھوک اور غذائی قلت کے باعث اموات کی تعداد 269 ہو گئی۔ مرنے والوں میں 112 بچے شامل۔ غزہ میں شہادتیں 62,125 تک پہنچ گئیں۔ اسرائیلی اور امریکی رہنماؤں کے خلاف ممکنہ جنگی جرائم کی تحقیقات۔ امریکہ نے عالمی فوجداری عدالت کے 4 اہلکاروں پر باضابطہ اقتصادی پابندیاں عائد کر دیں۔ پابندیاں عائد کیے جانے پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو خوش، امریکہ کا شکریہ ادا کیا۔ اقوام متحدہ کا امریکہ کی جانب سے پابندیاں عائد کیے جانے کے اقدام پر تشویش کا اظہار۔ بین الاقوامی انصاف کی راہ میں خطرناک رکاوٹ قرار دے دیا۔ فرانس کی بھی امریکی اقدام پر تنقید۔ کیلیفورنیا سینٹ کا پاکستان سے اظہار یکجہتی۔ کیلیفورنیا کی ریاستی سینٹ سے تاریخی قرارداد متفقہ طور پر منظور۔ پاک امریکہ تعلقات، ریاست کی معیشت، معاشرت، ثقافت میں پاکستانیوں کی خدمات کا اعتراف۔ قرارداد پیش کرنے والی سینیٹر میلیسیا روایتی لباس پہن کر ہاتھوں پر مہندی لگا کر اجلاس میں شریک ہوئیں۔ پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ نے الٹاڈو اور کونسل آف پاکستان کی کاوشوں کو سراہا۔ الوداع فرینک کیپریو۔ عالمی شہرت یافتہ جج فرینک کیپریو 88 برس کی عمر میں چل بسے۔
रोड आइलैंड जज कैंसर में मुब्तला थे। फ्रैंक के मुकदमात की समाअत सोशल मीडिया पर पसंद की जाती थी। जज फ्रैंक कैप्रियो ने अस्पताल से दुआ की अपील की थी। फ्रैंक कैप्रियो के इंतकाल की खबर उनके बेटे ने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर की। आनजहानी जज फ्रैंक कैप्रियो कैंसर में मुब्तला थे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीका के कायम मकाम सफ़ीर नेटली बेकर की मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात, इंसदाद दहशतगर्दी और इंसदाद मुनशियात के हवाले से इश्तराक पर तबादला ख्याल। कायम मकाम अमरीकी सफ़ीर की निशान इम्तियाज़ मिलने पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को मुबारकबाद। पाकिस्तान में बारिशों और सैलाबी रैलों के बायस जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। मोहसिन नकवी ने पायदार आलमी अमन के लिए मुखलिसाना इक़दामात पर अमरीकी सदर ट्रंप की गैर मामूली काविशों को सराहा।